अशरा मुबशरा को अली से दुश्मनी थी, तशय्यो पर हमले किए हैं और टिका के झूठ बोले हैं। ईरान में इनकलाब के बाद आजान दी जाती है, उसमें इमाम खुमैनी का नाम लिया जाता है। सैयदना इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम उर्वा ने आके पूछा, आप भी उन्हें सिद्दीक कहते हैं? जलाल में आके किबला रुख खड़े हो गए, फरमाया नाम सिद्दीक, नाम सिद्दीक, नाम सिद्दीक। इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम ने खलीफा अव्वल को सिद्दीक कहा है। खुलफा जो हैं वो हमारे आइम्मा के नज़दीक भी ममदू शख्सियात थी। हम ये कहना चाहेंगे डॉक्टर साहब से, माशाल्लाह आपकी एक शख्सियत जो है वो पाकिस्तान में एक मकाम रखती है। जो आपकी टीम है उनसे गुजारिश करें मुकम्मल तहकीक कर लिया करें, क्यों रिवायत बयान की दोनों ही काबिल इस्तेदलाल नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमिनीन इकराम, मजहब तशय्यो पर 1400 सालों से एतराज़ात मुखालिफिन की तरफ से किए जाते रहे हैं, लेकिन जब हम उन एतराज़ात की तरफ देखते हैं तो उन एतराज़ात में ज्यादातर हमें झूठे, मनगढ़ंत और बेअसास और बेबुनियाद एतराज़ात नजर आते हैं। मुख्तलिफ किताबें लिखी गई कि कोशिश की गई कि मजहब तशय्यो को एक बेबुनियाद मजहब बनाकर पेश किया जाए। एक किताब जो निहायत मशहूर ज़माना किताब रही है, इब्ने तैमिया की मिनहाजुस सुन्ना, जब हम उस किताब की तरफ रुख करते हैं तो वो हमें झूठ से भरी हुई नजर आती है। मैं फकत एक नमूना आपकी खिदमत में इस किताब से अर्ज करता हूँ। इब्ने तैमिया अपनी किताब की जिल्द अव्वल में क्या कहता है कि शियों की नादानी देखिए, ये 10 के अदद से परहेज करते हैं, यानी उनको 10 का अदद भाता नहीं है। किसी काम या तामीरात में 10 का अदद आने नहीं देते, क्योंकि ये समझते हैं कि अशरा मुबशरा को अली से दुश्मनी थी। मजा ये है कि ये 9 को अच्छा अदद समझते हैं और 10 को बुरा अदद समझते हैं। हत्तुल इम्कान 10 से परहेज करते हैं। अब मोमिन आप मुलाहिजा करें कि ये जो इब्ने तैमिया ने तशय्यो पर झूठ और तोहमत बांधी है, इसमें हमें खारिज में देखते हैं तो जरा भर भी सदाकत और हकीकत नजर नहीं आती। अगर 10 के अदद से तशय्यो को इस कदर नफरत थी तो भाई ये अशरा ही ना करवाते। अशरा मजालिस इनके यहाँ होता है, इनके यहाँ 9 मजालिस होती, यानी 9 जो है ये मजलिसें बर्पा करते, जबकि हमें ऐसा कतअन नजर नहीं आता। यानी कि ऐसा बेबुनियाद इल्जाम है जो तशय्यो पर लगाया गया है। इसके बाद हम देखते हैं हालिया दिनों में एक किताब जो 1500 सफ़हात पर मुश्तमिल है, सऊदी अरब में एक आलिम दीन है डॉक्टर कफारी, उनकी किताब है उसूल मजहब शिया। इस किताब में भी उन्होंने ताबड़तोड़ जो हैं वो तशय्यो पर हमले किए हैं और टिका के झूठ बोले हैं। हम फकत एक नमूना आपकी खिदमत में अर्ज करते हैं। वो अपनी किताब में लिखता है कि ईरान में इनकलाब के बाद जो आजान दी जाती है उसमें इमाम खुमैनी का नाम लिया जाता है, जबकि सोशल मीडिया के दौर में, इस मीडिया के दौर में हम देखते हैं एक सबूत भी कोई हमें फराहम नहीं कर सकता कि ईरान में जब आजान होती है तो उस आजान में इमाम खुमैनी का नाम लिया जाता है। तो खुलासा ये कि कहने का मतलब था, जितने भी एतराजात तशय्यो पे किए जाते रहे हैं, चाहे वो कदीमुल अय्याम में हम देखें या अब देखें, तो वो सब के सब हमें फकत तोहमत के अलावा और कुछ नजर नहीं आते। यानी सब ये तोहमतें होती हैं, इनमें हकीकत बिल्कुल नहीं होती। हालिया दिनों में हम देखें तो एक ऐसे आलिम दीन अहले तसन्नुन के, जो कि एक मोतबर शख्सियत उनके यहाँ तस्वुर किए जाते हैं, उनके 2 क्लिप मौसूल हुए, जिन्हें देखकर हमें वाकई ताज्जुब हुआ कि उनकी शख्सियत से हमें इंतजार नहीं था कि वो इस कदर बेबुनियाद और खोखले किस्म के एतराजात को बयान करेंगे। सबसे पहले आप डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब की जो मैं बात कर रहा हूँ, उनका एक क्लिप मुलाहिजा फरमाएं, उसके बाद हम उसके ऊपर जवाब अर्ज करते हैं। सैयदना इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम से कि जब उर्वा ने आके पूछा कि तलवारों के दस्ते पर जेवर चढ़ाना, मुज़य्यन करना कैसा है, फरमाया जायज़ है, क्योंकि हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने भी ऐसा कर रखा था। तो उसने पूछा तक़ूलु सिद्दीक, आप भी उन्हें सिद्दीक कहते हैं? ये भी कश्फुल गुम्मा का हवाला मैं दे चुका हूँ। आपने फरमाया, जलाल में आके किबला रुख खड़े हो गए, फरमाया नाम सिद्दीक, नाम सिद्दीक, नाम सिद्दीक, फमन लम यकुल लहु सिद्दीकन फला सद्दक़ल्लाहु लहु क़ौलन फ़िद दुनिया वल आखिरा। हाँ, अबू बकर सिद्दीक हैं, सिद्दीक हैं, सिद्दीक हैं। जो उन्हें सिद्दीक न कहे न माने, अल्लाह उसे दुनिया और आखिरत में हर जगह मरदूद और कौल कर दे। मोमिनीन, आपने डॉक्टर साहब का क्लिप मुलाहिजा किया जिसमें वो ये जोर देने की कोशिश कर रहे हैं कि इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम ने खलीफा अव्वल को सिद्दीक कहा है। जब हम इस रिवायत को असल किताब में मुलाहिजा करते हैं तो देखते हैं कि सबसे पहले हम आते हैं कि ये रिवायत जो अली इब्न ईसा इरबिली जो साहिब किताब हैं, उन्होंने कहाँ से नकल की है। तो हम देखते हैं ये रिवायत जो इसका असल मसदर खुद अहले सुन्नत की कुतुब हदीसियां हैं। इस रिवायत को अबू नुईम इस्फहानी ने अपनी किताब हिल्यतुल औलिया में नकल किया है। ये आपकी स्क्रीन पे असल जो किताब है जहां से इस रिवायत को नकल किया है अली इब्न ईसा इरबिली साहब ने, वो आप मुलाहिजा करें तो यहां से ये मालूम हो जाता है कि ये रिवायत कुतुब हदीसिया जो तशय्यो की हैं उनमें नहीं पाई जाती। और अली इब्न ईसा इरबिली अपनी किताब के मुकदमे में ये बात लिख चुके हैं कि हम अपनी इस किताब में जो रवायात नकल कर रहे हैं वो अहले सुन्नत कुतुब से भी लेकर आए हैं।
جب ہم اس کی سند کو دیکھتے ہیں تو اس روایت کی سند میں ضعیف راوی موجود ہیں. سب سے پہلے آپ دیکھیں کہ اس روایت کی سند میں عمرو ابن شمر جو جس کا اصل نام تھا عبداللہ جعفی، ابو عبداللہ جعفی، یہ شیعہ سنی دونوں کے ہاں ضعیف راوی شمار کیا جاتا ہے. اس کے بعد یونس بن بکیر کو دیکھیں تو اس کو بھی اہل سنت علماء نے ضعیف راوی قرار دیا ہے. اور اس روایت کا جو پہلا راوی ہے محمد بن علی بن حبیش، یہ بھی مجہول الحال راوی ہے اور اس کی ہمیں کوئی توثیق اور کوئی اس کے حالات رجال کی کتب میں نہیں ملتے. تو معلوم ہوتا ہے یہ روایت سند کے اعتبار سے بھی اور مصدر کے اعتبار سے بھی ہمارے اوپر استدلال کی قابلیت نہیں رکھتی. یہ مومنین ایک روایت تھی. اس کے بعد ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے ایک اور روایت پیش کی تاکہ اس سے یہ تاثر دیں کہ خلفاء جو ہیں وہ ہمارے ائمہ کے نزدیک بھی ممدوح شخصیات تھیں. سب سے پہلے آپ ان کا وہ کلپ ملاحظہ فرمائیں، اس کے بعد ہم اس کے اوپر جواب عرض کرتے ہیں. تلخیص الشافی، اس میں مولا علی شیر خدا کے حوالے سے سیدنا امام جعفر صادق اپنے والد سیدنا امام محمد باقر علیہ السلام کا ریفرنس کوٹ کرتے ہیں، جس میں فرمایا تھا کہ ابو بکر عمر دونوں میرے حبیب تھے اور آپ کے چچا تھے ابو بکر عمر، ہدایت کے امام تھے اور اسلام کے شیخ تھے. جس نے ان کی پیروی کی ان کے راستے پر وہ صراط مستقیم پر چلے گا. تلخیص الشافی. اسی طرح شیخ ابو جعفر الطوسی، جلد 3 صفحہ 218، مطبوعہ قم ہے ایران کا. مومنین آپ نے کلیم ملاحظہ کیا، ڈاکٹر صاحب جو روایت پڑھ رہے ہیں وہ پڑھ رہے ہیں تلخیص الشافی شیخ طوسی علیہ رحمہ کی کتاب سے. میں سب سے پہلے کتاب کے متعلق عرض کر دوں، اصل کتاب تھی الشافی سید مرتضیٰ کی، جو انہوں نے لکھی تھی المغنی قاضی عبد الجبار کی جو کتاب تھی جو اس نے تشیع کے اوپر لکھی تھی، اس کے جواب میں لکھی سید مرتضیٰ نے الشافی. اس الشافی کی تلخیص لکھی کس نے؟ شیخ طوسی علیہ رحمہ نے تلخیص الشافی کے نام سے. سب سے پہلے تو مومنین آپ یہ جان لیں یہ کتاب کوئی احادیث کی کتاب نہیں ہے، یہ کتاب جواب میں لکھی گئی ہے. اس کے بعد جب ہم اس کتاب کی طرف دیکھتے ہیں جو ڈاکٹر صاحب اس کتاب سے روایت پڑھ رہے تھے، تو آپ کی اسکرین پہ یہ آپ پیج ملاحظہ فرمائیں، اوپر کیا لکھا ہے؟ وَاسْتَدَلُّوا. اصل میں شیخ طوسی علیہ رحمہ سب سے پہلے ان روایات کو لے کر آئے ہیں جن روایات کو لے کر اہل سنت تشیع کے اوپر استدلال کرتے ہیں، اور آگے چل کر شیخ طوسی نے انہی روایات کو رد کیا ہے. ڈاکٹر صاحب نے کیا کیا کہ جو شیخ طوسی نے مخالفین کے استدلال کو پہلے لکھا ہے اس کو شیخ طوسی کے کھاتے میں ڈال دیا کہ شیخ طوسی جو ہیں وہ اپنی کتاب میں ان روایات کو لکھ رہے ہیں اور ماشاءاللہ وہ فضیلت کے قائل ہو گئے ہیں ان کی، جبکہ حقیقت میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یعنی ہم یہ کہنا چاہیں گے ڈاکٹر صاحب سے، ماشاءاللہ آپ کی ایک شخصیت جو ہے وہ پاکستان میں ایک مقام رکھتی ہے، تو جو آپ کو نوٹس وغیرہ تیار کر کے دیتے ہیں جو آپ کی ٹیم ہے، ان سے گزارش کریں کہ سب سے پہلے وہ مکمل تحقیق کر لیا کریں کہ جو وہ آپ کو نوٹس پیش کر رہے ہیں آیا جو وہ آپ کو دلائل پیش کر رہے ہیں آیا وہ دلائل بننے کی صلاحیت رکھتے بھی ہیں یا نہیں. تو مومنین یہاں سے یہ چیز واضح ہو جاتی ہے کہ تشیع پر جب بھی کوئی اعتراض ہوتا ہے تو آپ بالکل گھبرایا نہ کریں، اور اصل کیا ہے کہ وہ اعتراض جھوٹا ہوگا، اور جب ہم اس کی حقیقت کو دیکھیں گے تو حقیقت میں وہ اعتراض ایسا ہی ہوگا جیسا بھی ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا کہ ڈاکٹر صاحب نے 2 روایتیں بیان کی، دونوں ہی قابل استدلال نہیں ہے. انشاءاللہ مومنین اسی طرح دیگر جو ان کے اعتراضات ہوتے ہیں مخالفین کے، ہم ان کے جوابات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.